बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। घर में पहली शादी थी और शादी की तैयारियां अरूज पर थी और मैं चूंकि घर में सबसे छोटा बच्चा था इसलिए 3 में था न 13 में। खैर, इतना भी छोटा नहीं था। 8वीं जमात के एग्जाम से फारिग हुआ था। हर कोई अपनी अपनी तैयारियों में मगन था और मेरी ड्यूटी बहनों के साथ बाजार के चक्कर लगाना था। घर के बड़े चूंकि लड़कियों को अकेला बेचने के हक में नहीं थे और ना ही कोई इतना फारिग था कि रोज रोज के चक्करों में बहनों का बॉडी गार्ड बनता। अम्मा और तायम्मा की मसरूफियात बेशुमार। ऐसे में रोज ही किसी न किसी लड़की को कुछ न कुछ याद आ जाता जो बाजार से खरीदना होता। ऐसे में मुझे दोहराया जाता उनके साथ। खैर, ये एक अलग टॉपिक है। तो मैं बता रहा था कि घर की पहली शादी थी। ताया अब्बा के पहले सपोत घोड़ी चढ़ने वाले थे और मजे की बात ये थी कि आजकल भैया का चेहरा गुलो गुजार बना हुआ था। आंखों से पटाखे से फूटते महसूस होते। अंदरूनी खुशी ने उनके चेहरे पर लाली सी बखेर दी थी और मैं दिलचस्पी से उनके तासुरात जांचता और खूब छेड़ता। ईद के तीसरे दिन बारात जानी थी। ईद के साथ साथ शादी की खुशी ने लुत्फो बाला कर दिया था। ईद से अगले दिन ही मेहमानों की आमदोरफ्त शुरू हो गई थी। दोनों फूफों को तो ईद की शाम ही इसरार करके बुलवा लिया गया था। खूब हल्ला गुल्ला किया गया और खूब रौनक लगाई गई। पंजाब की रवायती शादियों जैसी शादी थी। मेहंदी के फंक्शन के बाद खाना खुल गया था और खाने के वक्त धुमकुन पैल जो हमारे यहाँ का हासा है वो भी देखने में आई थी। वही लालच, अपनी प्लेटें भरने का और अपने पेटों की परवाह। ठोस ठोस कर खाने के बावजूद भी प्लेटों में धरे बोटियों के पहाड़ काफी ज्यादा तादाद में बच गए थे। अगले दिन बारात का सीन था। हम सब बाराती लशपश दुल्हे के हमरा नाचते गाते दुल्हन अपने घर ले आए थे। दिलचस्प रस्मों के बाद दुल्हन को उसके कमरे में पहुंचा दिया गया था। रात काफी हो चुकी थी। सब छोटे बड़े थक के सो गए थे कि अचानक एक अजीबो गरीब वाकया पेश आया। ज्यादातर मेहमान सहन में चारपाई पर सो रहे थे। ऊपरी मंजिल को जाने वाली सीढ़ियों के पास नीम का काफी पुराना दरख्त था और पास ही लाइन में बिछी चारपाई पर ताई अम्मा, छोटी फूफो, फूफो का बेटा और मैं अपनी अपनी चारपाइयों पर लेटे थे। सभी सो रहे थे मगर मेरी आंखों से नींद कोसों दूर थी। अचानक मुझे अपनी चारपाई की पायंती पे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। यूं लगा जैसे किसी ने मेरे पांव पर अपना नरम गरम सा हाथ रखा हो। मैं चौंक सा गया। जल्दी से सर उठाकर देखा तो कोई भी नहीं था। इससे पहले कि मैं मुतमिन होता, फिजा दिल हरास चीखों से गूंज उठी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा, बल्कि जितने भी मेहमान थे सब बदहास से होकर उठ बैठे। किसी को समझ नहीं आ रही थी कि आखिर हुआ क्या है। चीखों का माहज मेरे करीब की चारपाई थी जिस पर ताई अम्मा सोई हुई थी। उनकी चारपाई सीढ़ियों के नजदीक नीम के दरख्त के पास ही थी। वो हज़ियानी अंदाज में चीख रही थी। फूफो और कजन भी उठ बैठे थे और हम जल्दी से लिपक कर ताई अम्मा तक पहुंचे और उन्हें संभालने की कोशिश की, मगर वो संभलने में नहीं आ रही थी, बस बदहास चीखे जा रही थी। क्या हुआ है, क्या हुआ है ताई अम्मा? इस तरह की आवाजें बिनबिनाने लगी। हमें खुद खबर नहीं कि आखिर हुआ क्या है। चीखों की आवाज सुनकर दुल्हा और दुल्हन भी अपने कमरे से बाहर आ गए थे। सारे का सारा खानदान दायरे की सूरत में ताई अम्मा की चारपाई के इर्द गिर्द खड़ा था, मगर वो किसी की भी परवाह किए बगैर चीहे चिल्लाई जा रही थी जैसे नन्हा शीर ख्वार भूख से बेताब होकर बिलकता है और किसी की भी नहीं सुनता। बड़ी मुश्किलों से हम सब ने मिलकर ताई अम्मा को संभाला। अपने आसपास इतने लोगों को इकट्ठा देखकर उन्हें कुछ तसल्ली हुई। क्या हुआ है? किसी ने पूछा। वो उधर। ताई अम्मा की जुबान से अल्फाज टूट टूट कर बिखर रहे थे। उनका इशारा सीढ़ियों की जानिब था। सबकी निगाहें उस जानिब उठ गई थी, मगर वहां कुछ भी नहीं था। सहन की सारी बत्तियां भी रोशन कर दी गई थी। क्या उधर कुछ था क्या? फूफो ने पिचकार कर पूछा। उधर से कोई काले लिबास वाला आया और
ان کا سانس اٹکنے لگا خوف کی وجہ سے، اور اس نے مجھے اپنی جانب گھسیٹا اور کھینچتا ہوا سیڑھیوں کی جانب لے گیا، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں ہے اور آپ تو اپنی چارپائی پر ہیں۔ کیا؟ وہ یوں چونکی جیسے انہیں خبر ہی نہ ہو، اور بے یقین نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھا، پھر ہاتھوں سے ٹٹول ٹٹول کر چارپائی کو دیکھا اور خوف بھری ایک نگاہ اپنے ارد گرد کھڑے سب لوگوں پر ڈالی۔ کوئی برا خواب دیکھا ہوگا، کوئی بولا تھا۔ ہاں، باقی سب بھی ہاں میں ہاں ملانے لگے۔ نہیں، وہ خواب نہیں تھا، میں نے خود دیکھا تھا، کوئی تھا، کوئی سیاہ لباس میں تھا، اونچا لمبا قد اور انتہائی بد شکل صورت والا۔ بھیا اور دوسرے کزن مل کر چھت پر بھی دیکھ کر آئے تھے اور ٹارچ سے ارد گرد کی چھتوں پر بھی نظر ڈالی تھی، مگر کوئی بھی نہیں تھا۔ باہر گلی میں بھی نکل کر دیکھا گیا اور چوک میں کھڑے ہو کر چاروں جانب بھی نظر دوڑائی گئی، مگر کوئی ہوتا تو تب ہی تھا۔ ہم نے اچھی طرح سے چھتوں پر بھی دیکھا ہے اور گلی میں بھی چاروں جانب دیکھ کر آئے ہیں، اگر کوئی ہوتا تو اتنی جلدی غائب نہ ہو پاتا۔ طیمہ آپ کو وہم ہوا ہے یا کوئی خواب دیکھا ہے؟ میں تو جاگ رہا تھا، یہاں کوئی نہیں، اگر کوئی ہوتا تو اتنی جلدی بغیر کھٹکے کے بھاگ نہ پاتا۔ میں نے کہا تھا چلو اب سب لوگ آرام کرو، سبھی تھکے ہوئے ہیں، یقیناً کوئی خواب ہی دیکھا ہوگا اس نے۔ میری بات سن کر طیہ ابو بولے اور اپنے بستر پر سونے کے لیے چل دیے۔ سبھی نے ان کی تقلید کی، مگر تائی اماں اب بھی ڈر رہی تھی اور پھپھو کے گلے لگ گئی۔ وہاں کوئی تھا، تم میرے پاس ہی رہو، کہیں وہ پھر سے نہ آ جائیں۔ ہاں میں یہی ہوں، کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ ایک وہم تھا، بس اسے دل سے نکال دو۔ نہیں، وہ وہم نہیں تھا، حقیقت تھا، وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے لے جا رہا تھا، بڑا ہی خوفناک تھا۔ ٹھیک ہے، ہوگا، مگر اب نہیں ہے۔ دیکھو غور سے، اور اب تو لڑکوں نے بھی اچھی طرح سے دیکھ لیا ہے ہر طرف، اب تم سو جاؤ، ساری رات بیٹھ کر تو نہیں کاٹی جا سکتی۔ پھپھو نے بڑی مشکل سے انہیں تسلی دلاسے دے کر سلایا اور میں بھی ان کی تسلی کے لیے پاس ہی بیٹھا رہا کہ وہ سو جائیں، مگر میں دل ہی دل میں کھٹک گیا تھا۔ اپنے پیر پر ہاتھ کا لمس میں نے واضح طور پر محسوس کیا تھا۔ خیر اگلے دن ولیمہ تھا، ولیمے کے بعد بیشتر مہمان جا چکے تھے، دلہن کے میکے والے دلہا دلہن کو اپنے ساتھ مکلاوے کے لیے لے جا چکے تھے، بس دونوں پھوپھیاں رہ گئی تھی۔ اپنے بچوں سمیت تائی اماں بھی گزشتہ رات کا واقعہ بھلا چکی تھی۔ رات کافی دیر تک جاگنے کے بعد سب اپنے اپنے بستروں پر سو چکے تھے۔ آج رات بھی ٹھیک کل والے ٹائم پر چیخو پکار شروع ہو چکی تھی، مگر آج چیخنے والی ہستی تائی اماں نہیں بلکہ دادی اماں تھی۔ وہ بھی بار بار وہی بات دہرا رہی تھی جو تائی اماں دہراتی رہی تھی۔ آج سیڑھیوں کے قریب دادی اماں لیٹی تھی۔ تائی اماں چونکہ کل سے ڈری ہوئی تھی، اس لیے انہوں نے اپنی جگہ تبدیل کر لی تھی۔ چیخو کی آواز سن کر تایا اپنا پسٹل نکال کر لائے تھے، مگر کل والی کارروائی دہرانے کے بعد، یعنی آس پاس تلاش بسیار کے بعد کوئی نہ پایا گیا۔ تائی امی کو تو بتایا، سب نے ڈپٹ دیا تھا، مگر دادی اماں کو کیا کہتے؟ سو تسلیاں دلاسے دیے گئے، دادی جلد ہی سنبھل گئی۔ اس رات کے بعد کوئی بھی سیڑھیوں والی سائڈ پر سونے کو تیار نہ ہوا۔ اس کے بعد وقتاً فوقتاً گھر کا کوئی نہ کوئی فرد ڈرتا رہا۔ سب کے دلوں میں جیسے خوف سا بیٹھ گیا تھا۔ بلی بھی چھت پر چھلانگ لگاتی تو خواتینوں لڑکیاں ڈر جاتی۔ آخرکار بھیا کو میں نے اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ بھی بتایا اور دادی کے بارے میں بھی بتایا تو وہ ٹھٹک گئے، کیونکہ اس رات وہ اپنے سسرال میں تھے۔ اوہ، یہ تو کوئی اور ہی چکر لگتا ہے مجھے، کچھ کرنا پڑے گا۔ بھیا نے اپنا سر کھجایا۔ اگلے ہی دن بھیا ایک عامل کو اپنے ساتھ لے آئے جو کہ عملیات کے ذریعے جنات کی موجودگی کا پتہ چلا لیتا اور انہیں بھاگنے پر مجبور بھی کر دیتا تھا۔ بھیا نے تو ہمیں یہی بتایا تھا اس کے بارے میں۔ عامل کو ایک بچہ چاہیے تھا جس پر وہ عمل کر کے گھر میں کسی بھی پر اسرار شخصیت یا سرگرمی کا پتہ چلا سکے، اور تو کوئی دستیاب نہیں تھا سوائے میرے۔ گو کہ میں اس قدر بھی بچہ نہیں تھا، مگر پھر بھی کام چلایا جا سکتا تھا۔ گھر کی خواتین کو ایک کمرے میں کر دیا گیا اور مردوں میں سے صرف میں اور بھیا ہی عامل کے پاس موجود تھے۔ تایا ابا اور ابو کو ہم نے خبر ہی نہ ہونے دی تھی، ورنہ وہ ضرور مخالفت کرتے اور ان پر اسرار واقعات کو ہم سب کا وہم قرار دیتے۔ مجھے اپنے سامنے کرسی پر بٹھا کے آنکھیں بند کرنے کا کہا گیا۔ میں بڑے شوق سے آنکھیں بند کیے مؤدبانہ انداز میں بیٹھ گیا۔ میرے لیے یہ انتہائی دلچسپ تجربہ تھا، مگر مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس عمل کی بدولت میرا واسطہ انتہائی بھیانک مخلوق سے پڑنے والا ہے۔ عامل نے مجھے کچھ ہدایات دی اور جیسا کہ وہ کہے ویسا کرنے کو کہا۔ اس نے میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور کچھ پڑھ کر پھونکا،
उस फूंक में जाने कैसा असर था, क्या जादू था कि मैं जो अपने घर की बैठक में आराम और सुकून से बैठा था, पता नहीं कैसे एक वीराने में पहुंच गया। आसपास बिखरी वीरानी मुझे सुहाने के लिए काफी थी। दूर दूर तक किसी इंसान तो कुजा चरिंद परिंद की मौजूदगी का भी निशान नहीं था। मैं होंकू की तरह वहां खड़ा इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था। डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। दफातन आमिल की आवाज गूंजी। मैंने चौंक कर इर्द गिर्द देखा, मगर वहां कोई भी नहीं था। सिर्फ आमिल की आवाज थी, जो मुझे सामने काफी फासले पर बनी एक खंडर इमारत में जाने का कह रहा था। मैं डर रहा था, मगर फिर भी आमिल के कहने पर उस इमारत की तरफ चल दिया। क्या तुम वहां पहुंच गए हो? आवाज फिर से गूंजी। हाँ, पहुंच गया हूं, मैंने सहजदा अंदाज में कहा, मगर दिल ही दिल में डर रहा था। अब तुम इस इमारत में दाखिल हो जाओ और वहां जो एक मेज के गिर्द आमने सामने 2 कुर्सियां पड़ी हैं, उनमें से एक कुर्सी पर बैठ जाओ। मैंने वैसा ही किया। अब तुम हजरत पीर ख्वाजा जलालुद्दीन को आवाज दो और उनसे दरखास्त करो कि वो हमारी मदद फरमाए। पीर साहिब हमारे गांव के बेहद मोहतरम और रूहानी हस्ती थे, जो कि हमारे वालिद साहिब के ज़माने में ही वफात पा चुके थे। मैं उनके दीदार से महरूम ही था। मैंने आमिल की हिदायत पर अमल किया। एक बार पक्का इरादा किया उन्हें पुकारने का, मगर जवाब न मिला। आमिल की हिदायत पर फिर से मैंने उन्हें निदा दी। तीसरी बार पुकारने पर एक बुजुर्ग सूरत, बेहद नूरानी हस्ती जाने कहाँ से नमूदार हुई। उनके एहतराम में मैं खुद ब खुद खड़ा हो गया। दिल ने गवाही दी कि यही हजरत पीर ख्वाजा जलालुद्दीन है। उन्होंने मुझे बैठने को कहा। बेहद प्यार से और शफकत से पूछा कि किस मसले के हल के लिए आए हो। आमिल की हिदायत पे मैंने अपने घर में होने वाले अजीबो गरीब वाकयात तफसील से बयान कर दिए कि किस तरह इन वाकयात की इब्तिदा हुई, और अब सब घर वाले डरने लगते हैं। उन्होंने मेरी बात पूरी तवज्जो से सुनी और सुनने के बाद मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगे। पढ़ने के बाद उन्होंने दाईं साइड पे फूंक मारी तो जिस कुर्सी पर वो बैठे थे उसके दाईं साइड पे अचानक अजीबो गरीब मखलूक हाजिर हो गई। वो तादाद में कुल 5 थे। बड़े बड़े बाल, खौफनाक दांत, लाल सुर्ख अंगारा सी आंखें, चेहरे पर भी बड़े बड़े बाल थे। तवील अंदर की जानी मुड़े हुए नाखून। एक मर्द था जिस पर मुकम्मल लिबास था, मगर खुले हुए हिस्से, हाथ पांव वगैरह बड़े ही खौफनाक और भयानक थे। साथ में एक औरत मुकम्मल लिबास में सर पर ओढ़े हुए दुपट्टे या चादर से मुंह लपेटे हुए थी। हाथों में सुनहरी चूड़ियां थी, वो भी कुछ कम भयानक नहीं थी। उन दोनों के साथ 3 बच्चे, मुख्तलिफ उम्र के, एक बड़ी लड़की जिसने सुनहरे रंग के लशपश कपड़े पहने हुए थे और कानों में सुनहरे और लंबे लंबे झुमके थे जो हिलते हुए उसकी गर्दन को छू रहे थे, और सुनहरी ही जूतियां थी। पाँव में सुनहरी चूड़ियां और माथे पर बिंदिया भी। होंठों पर लाल सुर्खी थी, खुदा जाने सुर्खी थी या उसके होंठ ही ऐसे थे। अपनी तरफ से उसने हार श्रृंगार करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी और दुपट्टा भी ओढ़े हुए थी। उससे छोटे 2 बच्चे थे, एक जरा सा बड़ा था और दूसरा उससे छोटा। आंखों में नाचती हुई शरारतें चमक उन्हें भयानक वजूद के साथ ही मासूम साबित कर रही थी। छोटे बच्चे ने हाथ में गेंद पकड़ी हुई थी और वो दोनों एक दूसरे से छेड़छाड़ कर रहे थे। मैं उन्हें देखकर जरा डर गया। मेरे पसीने फूट निकले। मेरी हालत देखकर पीर साहिब ने मेरे सर पर हाथ रखा और तसल्ली दी, घबराओ मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मेरे होते हुए तुम्हें ये नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मुझे तसल्ली देने के बाद पीर साहिब उनसे मुखातिब हुए। उन्होंने झुककर पीर साहिब को अदाब किया। दोनों बच्चे आपस में नोक झोंक में मसरूफ थे तो आदमी ने दोनों को गर्दन से पकड़कर पीर साहिब के आगे झुका दिया और उन्हें अदाब करने की हिदायत की। उस सख्ती पर दोनों सहम से गए और समझ गए कि ये कोई मामूली हस्ती नहीं है। झुककर सलाम किया और अदब से खड़े हो गए। सारी शोखी भूल गए थे। क्या तुम लोग ही इस बच्चे के घर में रहते हो? बुजुर्ग उस आदमी से मुखातिब हुए थे। हाँ जी, उसने मुखसिर जवाब देके मुजरिमाना अंदाज में सर झुका लिया। तुम्हें खबर है ये बच्चा तुम्हारी शिकायत लेकर आया है? जी। गोया उसे खबर थी, इसलिए उसने अस्बात में सर हिलाया। आखिर तुम लोग इनके घर में आए ही क्यों हो? बुजुर्ग ने उनसे पूछा। जी, हमें मुआफ फरमा दें। उस आदमी ने हजरत साहिब के सामने हाथ जोड़ दिए। उसकी देखा देखी औरत और बच्चों ने भी हाथ जोड़ दिए थे। हमारा मकसद किसी को तंग करना नहीं है। हम मुसलमान जिन्नात के खानदान से ताल्लुक रखते हैं, सोमो सलात के पाबंद हैं। हम पहले जहाँ रहते थे वहां हमें भूख और कहत का सामना करना पड़ा तो हम पेट की खातिर इंसानी बस्ती में निकल आए। हम यहाँ से गुजर रहे थे कि इस बच्चे के घर में शादी की तकरीब थी।
یہاں وافر مقدار میں کھانا بچا ہوا تھا۔ میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ یہیں ٹھہر گیا۔ خدا گواہ ہے ہم نے کوئی جرم نہیں کیا، بس گھر والوں کو بچا ہوا کھانا کھانے ہیں اور کبھی ان کا صاف کھانا ہم نے نہیں چرایا۔ بزرگ نے سر ہلایا اور پھر سے مخاطب ہوئے، اگر جرم نہیں کیا تو گھر کے افراد کو ڈرانے کا مقصد کیا ہے؟ ہم نے جان بوجھ کے نہیں کیا کچھ بھی، ہم امن اور سکون کے ساتھ ان کے گھر میں نیم کے درخت پر رہتے ہیں۔ یہ ہمارے بچے دیکھ رہے ہیں، آپ یہ بہت شریر ہیں۔ ہمارے سمجھانے اور منع کرنے کے باوجود بھی کوئی نہ کوئی شرارت کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے گھر والے ڈر جاتے ہیں، مگر میں یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کی مہربانی ہوگی اگر آپ ہمیں یہاں رہنے کی اجازت دے دیں۔ میں نے بہت بھٹکنے کے بعد یہاں ٹھکانہ ڈھونڈا ہے۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ ہم امن اور سکون کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تم سچ کہہ رہے ہو، مگر میری اجازت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ تم لوگوں کو ان گھر والوں سے اجازت لینا ہوگی۔ یہ سب کہنے کے بعد حضرت پیر صاحب مجھ سے مخاطب ہوئے، تم نے ان کی ساری باتیں سن لی، یہ لوگ آئندہ کے لیے کوئی بھی شرارت نہ کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ اب تم اپنے گھر والوں سے مشورہ کر لو کہ اگر وہ اجازت دیں تو یہ تم لوگوں کے گھر میں رہائش اختیار کر سکتے ہیں یا نہیں۔ میں نے سر اس بات میں ہلایا اور عامر کو ساری بات بتا دی۔ مجھے دل ہی دل میں اس خاندان سے ہمدردی محسوس ہونے لگی تھی اور میں دل میں خواہش کرنے لگا تھا کہ انہیں ہمارے گھر میں رہنے کی اجازت مل جائے۔ لیکن عامر کے جواب نے نہ صرف مجھے مایوس کیا بلکہ اس خوفناک شکل والے آدمی کی آنکھوں میں بھی مایوسی اور یاس بھر دی گئی تھی۔ اس نے ٹھنڈی آنکھ بھری تھی۔ میں نے عامر کا جواب بزرگ تک پہنچا دیا تھا کہ ہمارے گھر میں جوان بچیاں ہیں اور ہم مسلمان ہیں۔ ہم کسی نادیدہ اور نامحرم کو اپنے گھر میں رہنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ انہیں حکم دے کہ یہ ہمارے گھر سے چلے جائیں اور کہیں اور ٹھکانہ ڈھونڈیں۔ ہمارے گھر کے افراد ڈرتے ہیں ان سے۔ عامر حضرت پیر صاحب تک اپنی بات ڈائریکٹ نہیں پہنچا سکتا تھا، اس لیے واسطے میں تھا۔ میں نے عامر کی بات پیر صاحب کو بتا دی۔ پیر صاحب ان سے مخاطب ہو کے بولے، تو تم لوگوں نے سن لیا کہ تمہیں یہاں رہنے کی اجازت نہیں ملی، گھر والے تمہاری موجودگی سے مطمئن نہیں ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ اب تم کہیں اور ٹھکانہ کر لو اور حضرت سلیمان بن داؤد کی قسم کھاؤ اور وعدہ کرو کہ آئندہ کبھی بھی یہاں واپس نہیں آؤ گے۔ پیر صاحب کا حکم سن کر ان میں مایوسی پھیل گئی۔ نقاب پوش خاتون نے گھبرا کر اپنے شوہر کی جانب یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو کہ اب ہم کہاں جائیں گے۔ شوہر شریر بچے بھی سنجیدہ صورت بنائے کھڑے تھے اور لڑکی کی آنکھوں میں تو باقاعدہ آنسو آ چکے تھے۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کا حکم۔ مرد نے حضرت پیر صاحب کے سامنے سر جھکا دیا اور اپنے بیوی اور بچوں کو اشارہ کیا تو سب بیک زبان ہو کر بولے، ہم سب حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی قسم کھا کر وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ اس گھر میں کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ یہ کہنے کے ساتھ ہی وہ سب غائب ہو چکے تھے۔ میں نے گھبرا کر پیر صاحب کی جانب نگاہ کی تو وہ بھی غائب تھے۔ میں خود کو تنہا محسوس کر کے گھبرا گیا۔ اب تم اس عمارت سے باہر آ جاؤ، عامر کی آواز گونجی۔ میں نے کسی معمول کی طرح اس کے حکم پر عمل کیا اور عمارت سے باہر ایک بار پھر ویرانے میں تھا۔ اب اپنی آنکھیں کھول دو۔ عامر نے میرے سر سے ہاتھ ہٹایا تو میں نے آنکھیں کھول دی اور خود کو اچانک اپنے گھر کی بیٹھک میں موجود پا کر حیران رہ گیا۔ میرا گلا بے حد خشک ہو رہا تھا اور میرا وجود پسینے سے تر بتر تھا۔ میں خاص باختہ سا ہو گیا۔ گھبراؤ مت، میں تمہیں دم کر دیتا ہوں، تمہیں سارے واقعات بھول جائیں گے اور ڈر بھی نہیں لگے گا۔ انہوں نے میری پیشانی پر ہاتھ رکھ کر دم کر دیا تو میں پرسکون ہو گیا اور وہ سارے واقعات مجھے خواب سے لگنے لگے۔ عامر صاحب نے ہمیں مبارکباد دی کہ اب تمہارا گھر نادیدہ مخلوق سے پاک ہو چکا ہے۔ اب سب گھر والے مطمئن تھے۔ اس دن کے بعد نہ کسی کو ڈر لگا اور نہ عجیب و غریب واقعات پیش آئے، مگر میں آج تک ان نادیدہ مخلوق کی بھیانک نگاہیں نہیں بھول سکا۔